نہیں، 24 گھنٹے مصلی پہ کھڑے ہونے کو عبادت نہیں کہا گیا. عبادت یہ ہے کہ تم اس کے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزارو. جو نماز کا حکم ہے اس میں نماز پڑھو، جب روزوں کا حکم ہے روزہ رکھو، جب زکوٰۃ کا حکم ہے زکوٰۃ دو، جب حج کا حکم ہے حج کرو، اور باقی وقت میں اس کے احکام کی تابعداری کرو. جو تمہاری حدود مکمل مقرر کر دی گئی ہیں اس میں رہ کے سب کچھ کرو. جو کمانا ہے وہ بھی کماؤ، جو خرچ کرنا ہے وہ بھی خرچ کرو. اب یہیں پہ جھگڑا پیدا ہوتا ہے. نفس تمہارا اس سے نہیں روکتا کہ نماز نہیں پڑھ. نماز پڑھنے جاتے ہو، نماز پڑھتے ہو، لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ یہ حد مقرر مت کر میرے ساتھ، مجھے آزاد رہنے دے، میں جو چاہے کروں. یہ پیسہ میرا ہے، میں خرچ کروں جیسے چاہے کروں، کمانا مجھے ہے، جیسے چاہے کماؤں. آئی نا سمجھ، مجھے کوئی چیز حاصل کرنی ہے، میں جیسے چاہے حاصل کروں، چاہے ظلم سے کروں چاہے کسی سے بھی کروں، مگر مجھے کرنی ہے. مجھے سر اپنا اوپر کرنا ہے، بڑا ہونا ہے. کسی کے فیصلے کو کیوں قبول کروں جو میرے حق میں نہیں ہو رہا؟ یہی سب بغاوت ہے. اور یہی باغی ہونا، بغاوت ہونا، اس عبادت کو ضائع کر دیتا ہے جو تم کرتے ہو. تو نتیجہ صبح سے رات تک صفر ہو جاتا ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ذمہ داری تھی وہ یہی تو تھی کہ آپ لوگوں کو ہماری آیات پڑھ کر سنائیں اور ان کو دعوت دین دیں اور ان کا تزکیہ کریں. اصل فوکس اسلام کا کہاں آتا ہے؟ تزکیہ کریں. اب دعوت دین، ایک آدمی دین کا علم حاصل کر لیتا ہے، عالم ہو جاتا ہے، کیا وہ کامیاب ہو گیا؟ نہیں، کامیاب نہیں ہوا. کہ تجھے دنیا میں جتنے دن کے لیے بھیجا گیا ہے، اس بات کو یاد رکھ کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے. بیج تو یہاں لگائے گا، پھل آخرت میں ملے گا. پھل اس زمین پہ نہیں ملے گا، اس میں تو نے صرف بیج بونا ہے. آئی نا سمجھ میں بات؟ تو بات صرف یہ ہے کہ ہم ساری عمر دنیا حاصل کرنے میں گزارتے،
आखिरत का तस्वुर ही सिर्फ हमारी जुबान तक है, हमारे अमल में नहीं। जिसने दुनिया पाई वो इल्लत में मुब्तला हुआ, और जिसने दुनिया खोई वो जिल्लत में मुब्तला हुआ। आई समझ में बात? जिसने दुनिया हासिल कर ली, इल्लत एक बीमारी है, उसने बीमारी कमा ली। अब बीमारी किस चीज की दुश्मन है? जान की भी और माल की भी। आदमी कितनी मेहनत से पैसा कमाता है और जोड़ता रहता है, जोड़ता रहता है, जोड़ता रहता है, और उस कमाने के चक्कर में अपनी सेहत का ख्याल नहीं करता, बीमार हो जाता है। और जब बीमार हो जाता है तो वो पैसा अपनी जान बचाने के लिए बीमारी पे खर्च करता है। तो नतीजा ये होता है, ना पैसे बचते हैं ना सेहत बचती है, दोनों चली गई। तो ये हो गया इल्लत। दुनिया जिस काम के लिए आए थे वो नहीं करा, अपने आप को भी खो दिया, तो ये इल्लत में मुब्तला हो गए। अब जिल्लत क्या है कि जिसने दुनिया खोई वो जिल्लत में मुब्तला हुआ, इसलिए कि दुनिया तुझे अल्लाह ने दी थी अपनी अताअत और इबादत और मोहब्बत के लिए कि मुझे पहचान। तूने वही काम नहीं किया, खो दी तूने वो दुनिया, और दुनिया खो दी अपने ख्वाहिशों के, अपने कमाने के चक्कर में, अपनी ख्वाहिशें पूरी करने के चक्कर में। तो जिल्लत आखिरत में उठाई। तो ये बातें बुजुर्गों की कि जिसने दुनिया कमाई यानी दुनिया हासिल कर ली, वो कहते हैं ना लोग कामयाब आदमी है, यार ये ने बड़ा पैसा कमा लिया। बेहतरीन बात यह है, किसी ने कहा है कि वो कहता है कि पैसा कमाने के बाद बेहतरीन कमाई कर लो, बहुत अच्छी कमाई कर लो, तो उसका आखिर में नतीजा तुम्हें यह मिलेगा कि कोई अच्छे अस्पताल में मरोगे बस। सीधी बात। जिसके पास ज्यादा पैसे वो आखान में मरेगा जाके, जिसके पास नहीं है बेचारे के वो सिविल अस्पताल में मर जाएगा जाके, जिना में मर जाएगा जाके। लेकिन नतीजा दोनों का क्या है? मरना। तो सारी दुनिया दौलत कमाता रहा, नतीजा मर गया। चलो अस्पताल में मर गया, अच्छा अस्पताल मिल गया, लेकिन कब्र तो एक जैसी मिलेगी। चांद पे तो जाके दफनाएंगे नहीं उसको, जमीन में ही दफनाएंगे। कपड़ा भी वही, नमाज भी वही होगी। लेकिन जिसके पास जितना पैसा होगा उसको उतना ही हिसाब देना होगा। उसका खाता उतना ही लंबा होगा। जो तूने किया वो बता, और जो तू छोड़कर आया है जो वो कर रहे हैं अब उसका बता। क्योंकि जो औलाद बर्बाद करेगी ना, उससे जो गुनाह करेगी उसका भी जवाब दो।